अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल स्पेशल एजुकेशन विद AK। आज मैं आपके साथ अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में अपना स्पेशल एजुकेशन का जो एक्सपीरियंस है वो शेयर करने जा रही हूँ। उम्मीद है कि आपको मेरे एक्सपीरियंस से बहुत फ़ायदा होगा, और अगर आप अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में स्पेशल एजुकेशन डिपार्टमेंट में एडमिशन लेना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगी। तो अपना एक्सपीरियंस शेयर करने से पहले मैं आपको बताती चलूँ कि अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में स्पेशल एजुकेशन का डिपार्टमेंट कब कायम किया गया और इसको कायम करने की वजूहत क्या थी। तो जैसा कि अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी एक इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी है, अल्लामा इकबाल यूनिवर्सिटी में शोबे स्पेशल एजुकेशन 1985 में फैकल्टी ऑफ एजुकेशन के ज़ेर तहत कायम किया गया। खुसूसी लोगों को खिदमात फ़राहम करने के लिए तरबियत याफ्ता अमले की अशद ज़रूरत के जवाब में 21वीं सदी में फज़लाती तालीमी निज़ाम के ज़रिए खुसूसी असातिज़ा को तैयार करने की एक कावश शुरू की गई। डिपार्टमेंट 1985 में कायम किया था। डिपार्टमेंट का मकसद असातिज़ा को खुसूसी ज़रूरियात के बच्चों के लिए तालीम तरबियत देना है, ताकि वो खुसूसी बच्चों को तालीम और तरबियत दे सकें और वो माशरे के अहम रुकन की तरह अपने फ़राइज़ अंजाम दे सकें। इस सिलसिले में M.Ed और MS स्पेशल एजुकेशन के प्रोग्राम की बुनियाद रखी गई, और इसका मकसद क्या था कि माशरे के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा पेशा वराना काबिलियत रखने वाले असातिज़ा को तरगीब दी जाए, ताकि वो स्पेशल एजुकेशन के जो अदारों में है काम करके खुसूसी बच्चों की तालीम तरबियत में काम करें और उनको इस काबिल बनाएं कि वो भी माशरे में एक आम इंसान की हैसियत से अपना जो है रोज़गार के ज़रिए अपनी तालीम और तरबियत या अपने अखराजात वो खुद उठा सकें। अब इस प्रोग्राम का मकसद क्या था? इस प्रोग्राम का जो मकसद था वो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी ने यह प्रोग्राम इसलिए तरतीब दिया कि उसके पीछे एक बहुत बड़ी वजूहत थी। एक तो ये है कि मुल्क में तरबियत याफ्ता असातिज़ा और स्पेशलाइज्ड एहलकारों की बढ़ती हुई मांग को पूरा करने के लिए, यानी मुल्क के अंदर एक नॉर्मल टीचर तो था, लेकिन एक स्पेशल बच्चों को जो पढ़ाने के लिए एक जो टीचर की ज़रूरत होती है वो मुल्क में उस तरह के टीचर नहीं थे, क्योंकि अवेयरनेस नहीं थी। उन्हें खुसूसी ज़रूरियात से निपटने के लिए जदीद तरीन तकनीकों और तरीक़ों से आशना करना, ये अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का मकसद था कि वो एक ऐसे असातिज़ा को तालीम और तरबियत दें जो खुसूसी बच्चों के बारे में तमाम मालूमात रखता हो, उनको कैसे हैंडल करना है, कौन कौन सी तकनीकें और जदीद तरीके इस्तेमाल करके हम उनको एक अच्छा शहरी, एक अच्छी तरबियत दे सकते हैं। सेकंड नंबर पे उसका मकसद ये था कि अवाम में शऊर पैदा करके माजूरों और उनके वालिदैन को हवाले और मावने खिदमात फ़राहम की जाए। माजूरों की इस्लाह के लिए काम करने वाली एजेंसियों और तंजीमों के साथ राब्ता कायम करना, ये तमाम मकासद जो हैं एक प्रोग्राम को तश्कील करने या उसकी बुनियाद रखते हुए ये जहन में रखे गए। तो अब मैं आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ कि मैंने अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में स्पेशल एजुकेशन डिपार्टमेंट में एडमिशन लिया। 2 साल का मेरा ये था कोर्स था, जिसमें 4 सेमेस्टर थे। तो अब पहले सेमेस्टर में जो था वो 6 बुक्स थी, वो कुछ इस टाइप की थी, रिसर्च टाइप की थी, कुछ हैंडीकैप्स के बारे में, मतलब जो 4 मेन कैटेगरीज़ होती हैं डिसेबिलिटी की, उन चारों के बारे में उन किताबों में लिखा हुआ था। जो सेकंड सेमेस्टर की बात करें तो उसमें 4 उन्होंने हमें कैटेगरीज़ दी हुई थी कि उन 4 कैटेगरीज़ में कोई एक कैटेगरी हम सिलेक्ट करें और उसमें हम स्पेशलाइजेशन करें। तो उसमें नंबर 1 कैटेगरी थी महरूम बसारत, सेकंड नंबर पे थी महरूम समात, और उसके बाद थर्ड नंबर पे थी जहनी माजूरी, और फोर्थ पे थी जिस्मानी माजूरी या हैंडीकैप पर्सन के बारे में। तो मैंने जो सिलेक्ट किया, मैंने जो अपनी स्पेशलाइजेशन करनी थी वो HIC में करनी थी, यानी कि हेयरिंग एम्पायर में ही करनी थी, क्योंकि मुझे शुरू से ही बहुत ज़्यादा लगाव था महरूम समात बच्चों के साथ काम करने का। तो मैंने वो स्पेशलाइजेशन जो है हेयरिंग एम्पायर की सिलेक्ट कर दी। तो क्योंकि तब था ऑनलाइन सिस्टम था, हम लोगों ने असाइनमेंट्स वगैरह ऑनलाइन ही बनाई और ख़ुद रिसर्च करके कुछ नेट से लिया, कुछ बुक से लिया, कुछ दोस्तों से पूछ के हमने असाइनमेंट्स वगैरह उसकी तैयार की। पेपर जो थे वो हमने जाके ऑफलाइन ही दिए,
ورکشاپ جو تھی آپ کو پتہ ہے کہ اب تو آن لائن ہو گئی ہیں، تب بھی جب میں نے کیا تب بھی آن لائن ہی تھی، مطلب کہ ریسنٹلی ہی میرا ایم ایجوکیشن کمپلیٹ ہوا ہے۔ تو آن لائن ورکشاپ تھی، جو ریسورس پرسن تھے وہ بہت اچھے تھے، اچھے طریقے سے گائیڈ کرتے تھے۔ یونیورسٹی مطلب بہت زیادہ اپنے بچوں پہ، اگر وہ ایڈمیشن آپ علامہ اقبال اپنی یونیورسٹی میں ایڈمیشن لے رہے ہیں تو آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ نے پڑھنا بہت ہے، کیونکہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ پڑھے بغیر پاس ہو جائیں، کیونکہ کچھ لوگوں کے مائنڈ میں یہ ہوتا ہے کہ اوپن یونیورسٹی میں پڑھنا نہیں پڑتا جی، ایسے ہی بندہ پاس ہو جاتا ہے۔ یہ کنسیپٹ بالکل غلط ہے۔ اس یونیورسٹی میں بہت زیادہ پڑھنا پڑتا ہے، تبھی جا کے آپ کے نمبر اچھے آتے ہیں، آپ کے گریڈز اچھے بنتے ہیں۔ تو تھرڈ سیمسٹر جو تھا اس میں ہمارا ایک کوڈ تھا 3600 کوڈ، تو اس میں ہمیں جو ہمارا اسپیشلائزیشن کا ایریا جو ہم نے سلیکٹ کیا تھا اس کے مطابق ہمیں یونیورسٹی کہتی ہے کہ آپ نے انٹرنشپ کرنی ہے 40 ڈیز کی۔ اسکول ہم نے وہ سلیکٹ کرنا ہوتا ہے اور ہم نے وہاں جا کے اسکول میں، وہ جو اسپیشل اسکول ہوتا ہے اس میں 40 ڈیز جو ہیں ہم نے وہاں پہ لگانے ہوتے ہیں۔ ہم نے ان بچوں کے اوپر ریسرچ بھی کرنی ہوتی ہے، ان کی کمیاں بھی دیکھنی ہوتی ہیں، ان کی خوبیاں بھی دیکھنی ہوتی ہیں، اور ان کو ہم نے پڑھانا بھی ہوتا ہے۔ تو ایچ آئی سی کا ایسے ہی میں نے پھر اسکول سر سید اسکول جو راولپنڈی میں واقع ہے، وہاں میں نے اپنی جو ہے پریکٹس کی، ٹیچنگ پریکٹس کی 40 ڈیز کی۔ اس میں میں نے لیسن پلان بھی بنائے، ایک رجسٹر پورا تیار کیا، ایک آئی پی بنائی اور آبزرویشن کی۔ تو میرا ایکسپیرینس اوپن یونیورسٹی میں بہت ہی اچھا رہا۔ ٹیچرز بہت اچھے تھے، ریسورس پرسن جو ہمیں ملے وہ بہت اچھے تھے، ہر کوئی ہر وقت ہمیں گائیڈ کرنے کے لیے تیار ہوتا تھا۔ اور جب کبھی ہم لوگ یونیورسٹی جاتے تھے، کوئی بھی ہمیں مشکل ہوتی تھی تو ہمیں یونیورسٹی والے بہت اچھے طریقے سے کوآپریٹ کرتے تھے، بہت اچھے طریقے سے سمجھاتے تھے۔ اس پورے سلسلے میں یہ پورا جو کورس تھا ہمارا 2 سال کا، جس میں 4 سیمسٹر تھے، ہمیں یونیورسٹی کی طرف سے ایک بہترین ریسورس پرسنز ملے، جن میں سید عادل عباس تھے، اس کے بعد سید حامد نقوی تھے جنہوں نے ہماری بہت زیادہ ہیلپ کی۔ اور سید حامد نقوی کا ایک یوٹیوب چینل ہے اسپیشل ایجوکیشن ود حامد نقوی، جس میں انہوں نے بے شمار جو ہیں اسپیشل ایجوکیشن کے کورسز سے ریلیٹڈ بہت سی ویڈیوز انہیں اپلوڈ کی ہیں۔ ان ویڈیوز سے ہم نے بہت زیادہ ہیلپ لی۔ اب یونیورسٹی کی طرف سے ہمیں بکس تو ملی ہوئی تھی، لیکن ان ویڈیوز میں انہوں نے ایک ایک ٹاپک کو اتنی اچھی طرح ڈیفائن کیا ہوا تھا کہ ہم لوگ وہ صرف ایک ایک ویڈیو ہی دیکھ کے جا کے دوسرے دن پیپر دے کے آتے تھے، اور ہمارے پیپر میں ماشاءاللہ سے بہت اچھے گریڈز بنے۔ سب کچھ حامد نقوی اور سر سید عادل عباس کی وجہ سے ہم نے اچیو کیا۔ تو اللہ کا شکر ہے کہ ہم لوگوں نے بغیر ری اپیئر کے، بغیر کسی سیکنڈ اٹیمپٹ کے، ہم نے فرسٹ اٹیمپٹ میں ہی اپنا اسپیشل ایجوکیشن کی ڈگری ہمیں یونیورسٹی کی طرف سے مل گئی۔ اپنی ویڈیو کے اختتام پر میں سر حامد نقوی اور سر عادل عباس کو اسپیشلی تھینک یو بولوں گی کہ ان کی وجہ سے ہم لوگوں نے اتنی سموتھلی اپنا پروگرام جو ہے وہ کمپلیٹ کر لیا، اور ہمیں کسی طرح کی بھی کوئی مشکل پیش آئے تو ہم لوگ فوراً ان کو ایک میسج کرتے تھے، اور ہمارے ایک میسج پہ وہ ہمیں فوراً ہی رپلائی کر کے ہماری پرابلم سالو کرتے تھے۔ تو اسپیشلی تھینک یو سر، آپ کی وجہ سے ہم لوگوں نے یہ ڈگری اچیو کی۔ تو اس کے ساتھ ہی میری ویڈیو آج اختتام کو پہنچ گئی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو پلیز تھمز اپ ضرور کیجیے گا، کمنٹ ضرور کیجیے، اور لائک اینڈ سبسکرائب کرنے نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔